अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ HD। नाज़रीन, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान कशीदगी मुसलसल बढ़ती हुई दिखाई दे रही है और आज पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने यह दावा कर दिया है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जंग छिड़ सकती है। इस दौरान हिंदुस्तान की जो हुकूमत है वो पाकिस्तान के ऊपर मुसलसल अपना दबाव बढ़ाती हुई दिखाई दे रही है और हिंदुस्तान की हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म की इक़्तिसादी और मुआशी पाबंदियाँ लगाने की कोशिश कर रही है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से कुछ ऐसी तजावीज़ सामने आ रही हैं जिसमें ये बात ज़ेर गौर लाई जा रही है कि पाकिस्तान की जो मुआशी फाइनेंशियल सूरत हाल है इसको मज़ीद कमज़ोर किया जाए और पाकिस्तान के ऊपर सफारती दबाव बढ़ाकर पाकिस्तान की माली इमदाद रोकी जाए। इस दौरान हिंदुस्तान की जो हुकूमत है वो अमेरिका, रूस, चीन और पाकिस्तान के जो हमसाया ममालिक हैं जिसमें पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं, ख़ास तौर पर सऊदी अरब, UAE और जो खलीजी ममालिक हैं उनके ऊपर भी दबाव बढ़ा रही है और उनसे ये दरख्वास्त कर रही है कि यही वो वक्त है जब पाकिस्तान की माली मुआवनत रोक कर पाकिस्तान की जो मईशत है उसको अच्छा खासा नुकसान पहुँचाया जा सकता है। हिंदुस्तान के जो मुआशी माहिरीन हैं और तज्ज़ियाकार हैं वो हिंदुस्तान की हुकूमत को ये मशवरा दे रहे हैं कि अगर पाकिस्तान को सबक सिखाना है तो फिर पाकिस्तान के ऊपर ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं उनके ऊपर दबाव बढ़ाया जाए और उनसे ये दरख्वास्त की जाए कि पाकिस्तान को जो हर साल इमदाद फराहम की जाती है अरबों डॉलर्स की उसको रोका जाए। और साथ ही साथ ये भी तजवीज़ दी जा रही है कि पाकिस्तान जो असलहे की ख़रीद व फ़रोख्त करता है ख़ास तौर पर अमेरिका और चीन से, इसको भी रोका जाए। एक और तजवीज़ ये भी दी जा रही है कि पाकिस्तान के साथ जो दो तरफ़ा तिजारत थी उसको तो रोक दिया गया है लेकिन अब पाकिस्तान को अद्वियात की सप्लाई भी रोक दी जाए। तो नाज़रीन, ये कशीदगी जब बढ़ रही है तो इसमें मुआशी तौर पर क्या ये मुमकिन है कि हिंदुस्तान की हुकूमत पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा सके और इस कशीदगी के दौरान ज़्यादा नुकसान किसका होगा, पाकिस्तान का या फिर भारत का? इस सिलसिले में आज एक रिपोर्ट भी जारी हुई है जिसमें ये दावा किया गया है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान अगरचे तिजारत जो है वो बंद हो चुकी है लेकिन थर्ड पार्टी के ज़रिए, किसी तीसरे फरीक के ज़रिए और मुख्तलिफ ममालिक के ज़रिए अभी भी पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान तिजारत जो है वो जारी है क्योंकि बहुत सारी ऐसी हिंदुस्तान की मसनूआत हैं जो कि पाकिस्तान में फ़रोख्त की जाती हैं और ये किसी तीसरे मुल्क के ज़रिए आती हैं और इसका जो सालाना हजम बताया जा रहा है ये कम अज़ कम 10 अरब डॉलर्स की अशिया जो हैं वो पाकिस्तान में आती हैं और ये इंडियन मसनूआत होती हैं, भारतीय मसनूआत होती हैं। लेकिन ये भारतीय मसनूआत आप जानते हैं कि चूँकि भारत के साथ हमारी दो तरफ़ा तिजारत जो है वो मुकम्मल तौर पर बंद है 2019 के बाद से, ये भारतीय मसनूआत या तो UAE के ज़रिए आती हैं या फिर हांगकांग या फिर सिंगापुर के ज़रिए आती हैं जहाँ पर इंडियन मसनूआत पहुँचती हैं और उनके ऊपर लेबल्स तब्दील होते हैं, उनका जो कंट्री ऑफ ओरिजिन है वो तब्दील किया जाता है और उनकी प्राइसेस भी तब्दील होती हैं और फिर वहाँ से ये सारी की सारी मसनूआत पाकिस्तान पहुँचती हैं। तो ये दावा किया जा रहा है कि अगर कशीदगी बढ़ती है तो फिर नुकसान भारत का होगा और 10 अरब डॉलर्स की ये जो मसनूआत हैं ये पाकिस्तान नहीं पहुंच सकेंगी। अब हिंदुस्तान की हुकूमत अमेरिका के ऊपर ये दबाव डालने की कोशिश कर रही है कि आप अमेरिका जो है वो पाकिस्तान की तिजारती इमदाद बंद कर दे और जो माली इमदाद फराहम की जाती है वो भी बंद कर दी जाए। अभी हाल ही में अमेरिका और चीन के दरमियान एक डील होने जा रही थी जिसमें अमेरिकी जो बोइंग कंपनी है वो चीन को मुख्तलिफ़ किस्म के बोइंग जो जहाज़ हैं वो फ़रोख्त करना चाहती थी लेकिन चीन की हुकूमत ने ये जहाज़ ख़रीदने से इनकार किया है। अब इंडिया की जो मुख्तलिफ़ एयरलाइंस हैं वो इन बोइंग जहाज़ों को ख़रीदने की कोशिश कर रही हैं लेकिन इंडिया की हुकूमत ये तजवीज़ दे रही है कि अगर अमेरिका के ऊपर दबाव डाला जाए और अमेरिका को इस बात के ऊपर बावर कराया जाए कि पाकिस्तान जो है वो एक दहशतगर्द मुल्क है और दहशतगर्दों की माली मुआवनत करता है और इंडियन एयरलाइंस उस वक्त तक अमेरिका के बोइंग जहाज़ नहीं ख़रीदेंगी जब तक अमेरिका जो है वो पाकिस्तान को F-16 जहाज़ों की फ़रोख्त जो है वो रोकता नहीं है।
چونکہ پاکستان امریکہ سے F-16 طیارے خریدتا ہے اور جو معاہدہ ہے اس کے مطابق یہ F-16 طیارے کسی جنگ میں خاص طور پر بھارت کے خلاف استعمال نہیں ہو سکتے، لیکن جو ہندوستان کی حکومت ہے وہ امریکہ کے اوپر یہ دباؤ ڈال رہی ہے کہ پاکستان کو F-16 طیاروں کی سپلائی جو ہے وہ روک دی جائے۔ اسی طرح ہندوستان کی حکومت چین کے اوپر یہ دباؤ ڈال رہی ہے کہ پاکستان کو جو فائٹر جیٹ ابھی چین کی حکومت نے فروخت کرنے ہیں وہ فروخت نہ کیے جائے۔ اس کے لیے ہندوستان کی حکومت چین کے اوپر یہ دباؤ ڈال رہی ہے کہ چونکہ چینی مصنوعات ہندوستان میں بہت بڑی مقدار میں آتی ہیں اور حالیہ امریکی ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جو ٹیرف لگائے گئے ہیں اس کے بعد چینی مصنوعات جو ہیں وہ امریکہ کے ساتھ ساتھ جو دیگر ممالک ہیں ان کی منڈیاں تلاش کر رہی ہے، اور چونکہ ہندوستان ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے تو ہندوستان کی حکومت یہ اس بات کے اوپر غور کر رہی ہے کہ جو چینی مصنوعات ہیں ان کی امپورٹ کو کم کیا جائے یا پھر ان کے اوپر اضافی ٹیرف لگائے جائیں۔ اگر ہندوستان اضافی ٹیرف لگاتا ہے تو پھر جو پاکستان کے اوپر چینی مصنوعات ہیں وہ مزید مہنگی ہو جائیں گی، اور چین کی جو مصنوعات ہیں وہ ہندوستان میں بھی مہنگی ہو جائیں گی۔ جو سب سے اہم تجویز دی گئی ہے ہندوستان کی حکومت کو وہ یہ ہے کہ پاکستان کو ادویات کی سپلائی روک دی جائے، چونکہ پاکستان بہت بڑی مقدار میں بھارت سے ادویات جو ہے وہ خریدتا ہے، امپورٹ کرتا ہے، اس میں جان بچانے والی بہت ساری ادویات ہیں۔ تو ہندوستان کی حکومت کو یہ تجویز بھی دی گئی ہے کہ اگر ہندوستان کی حکومت ادویات کی سپلائی روکتی ہے تو پھر پاکستان کو کسی دوسرے ملکوں سے ادویات خریدنی پڑیں گی جو کہ ہندوستان کے مقابلے میں 2 سے 3 گنا مہنگی ہو سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ تجویز بھی زیر غور ہے کہ چونکہ اس وقت سفارتی محاذ پر امریکہ، یورپی یونین اور جو خلیجی ممالک ہیں وہاں پر ہندوستان کا بہت زیادہ اثر و رسوخ ہے، بہت بڑی بڑی جو کمپنیز ہیں وہاں پر انڈیا کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہندوستان کی حکومت ان اپنے لوگوں کو بیرون ملک یہ تجاویز دے رہی ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو سفارتی تعلقات ہیں وہ ختم کیے جائیں، جو بڑی بڑی کمپنیاں پاکستان کے ساتھ کاروبار کرتی ہیں ان کا جو کاروبار ہے وہ روکا جائے، اور پاکستان کی جو امداد ہے، مالی معاونت ہے وہ روکی جائے۔ امریکہ کے ساتھ ساتھ سعودی عرب اور UAE جو ہیں وہ پاکستان کی بہت زیادہ امداد کرتے ہیں، اور سعودی عرب کی جو حکومت ہے اس نے پاکستان کو کم از کم $4 ارب کا سیف ڈپازٹ فراہم کیا ہوا ہے۔ اسی طرح چین کی جو حکومت ہے اس نے بھی پاکستان کو $5 ارب کا سیف ڈپازٹ فراہم کیا ہوا ہے۔ UAE کی حکومت نے بھی پاکستان کو $2 ارب کا سیف ڈپازٹ فراہم کیا ہوا ہے۔ تو ہندوستان کے جو سفارتکار ہیں وہ ان ممالک کے اوپر یہ شرطیں لگا رہے ہیں کہ پاکستان کو یہ قرضوں کی فراہمی روکی جائے، یہ مالی امداد روکی جائے۔ لیکن ناظرین، امریکہ کی جانب سے چونکہ ہندوستان کو اس وقت زیادہ کوئی پذیرائی نہیں مل رہی، ہندوستان جو ہے وہ چین کی طرف بھی دیکھ رہا ہے، لیکن چین کے وزیر خارجہ نے آج جب پاکستان کے وزیر خارجہ سے بات چیت کی ہے تو اس میں پاکستان کے موقف کی تائید کی گئی ہے، اور چین جو ہے وہ ہر عالمی سطح پر پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھارت کا جو میڈیا ہے، بھارت کی جو حکومت ہے وہ چین کے وزیر خارجہ کے بیان کو لے کر بہت زیادہ پریشان ہے اور بوکھلاہٹ کا شکار ہے، کیونکہ چین نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ پاکستان نے بالکل درست فیصلہ کیا ہے کہ اگر پہلگام اٹیک کا جو تحقیقات ہیں وہ کسی بھی سطح پر کرائی جا سکتی ہیں اور چین اس کی حمایت کرے گا۔ اسی طرح UAE اور جو سعودی عرب کی حکومتیں ہیں وہ بھی ہندوستان کی حمایت کرتی ہوئی نہیں دکھائی دے رہی، اگرچہ ہندوستان کی حکومت نے بہت کوشش کی ہے اور بہت زیادہ سفارتی محاذ پر اس جنگ کو لڑنے کی کوشش کی ہے، لیکن ہندوستان جو ہے وہ سفارتی محاذ پر یہ جنگ جو ہے ہارتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور اس جنگ میں نقصان ہندوستان کا ہوگا۔ ہندوستان نے جو پابندیاں پاکستان پر لگانے کی کوشش کی ہے اس کے بدلے میں پاکستان نے جو اقدامات اٹھائے ہیں اس کے نتیجے میں ہندوستان کی معیشت کو زیادہ نقصان پہنچ رہا ہے، اور پاکستان جو ہے وہ سفارتی محاذ پر اور اقتصادی محاذ پر یہ جنگ جیتتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔